بسم الله الرحمن الرحيم در فضیلت علم, علم کی فضیلت کے بیان میں. بنی آدم از علم یا بد کمال نہ از حشمت و جاہ مال و منال چو شمع از پے علم باید گداک کے بے علم نہ تو خدا را شناخت. خرد مند باشد طلبگار علم کے گرمست پہ وست بازار علم. کسیرا کے شدر ازل بختیار طلب کردن علم کرد اختیار. فضیلت یعنی بزرگی, در فضیلت علم یعنی علم کی فضیلت کے بیان میں. بنی آدم از علم یعبد کمال, بنی آدم یہ عربی لفظ ہے, بنین ابنن کی جمع آتی ہے, عربی میں بنین کا نون گر جاتا ہے اضافت کی وجہ سے. بنی آدم یعنی آدم علیہ السلام کی اولاد, انسان. از علم, علم سے. یابد, یافتن پانا سے مضارع کا صیغہ واحد غائب ہے. کمال یابد یعنی کمال پاتا ہے, کامل بنتا ہے جسے کہیں گے. حشمت کے معنی دبدبا, یعنی نوکر چاکر, بہت زیادہ نوکر چاکر کا ہونا جسے کہیں گے. جاہ یعنی مرتبہ, مال و منال یعنی مال و اسباب, مال و جائیداد, سامان. شعر کا ترجمہ ہوا, آدم علیہ السلام کی اولاد علم سے کمال پاتی ہے, علم سے کامل بنتی ہے, نہ کہ دبدبا, مرتبہ اور مال و اسباب سے. یعنی آدمی کے پاس کتنے بھی نوکر چاکر ہوں, بہت بڑے مرتبے پر فائز ہو, مال و جائیداد زیادہ ہو, اس سے انسان کامل نہیں بنتا. انسان کے اندر کمال جو پیدا ہوتا ہے وہ علم سے پیدا ہوتا ہے. علم ہوگا تو آدمی کامل بنے گا. جو شمعز پہ علم باید گداخت کہ بے علم نہ تو خدا را شناخت. کریمہ سعدی میں یہ شعر بہت زیادہ مقبول ہوا. شمع کے معنی موم بتی, چراغ. از پے میں از جو ہے وہ زائد ہے, پے کے معنی پیچھے, لیے, واسطے. باید گداخت, یہ باید کا لفظ جو ہے ماضی مطلق کے ساتھ آتا ہے اور اس کو مصدر کے معنی میں کر دیتا ہے, جیسے باید دید, دیکھنا چاہیے, باید نوشت, لکھنا چاہیے, باید خواند, پڑھنا چاہیے, ایسے ہی باید گداخت, پگھلنا چاہیے. چشمع موم بتی کی طرح, چراغ کی طرح, چراغ کے مانند. ازبے علم, علم کے واسطے باید گداخت, پگھلنا چاہیے. کیوں کہ بے علم جاہل آدمی نہ تو نہیں سکتا خدا را, خدا کو شناخت یعنی پہچاننا. شناختن پہچاننا سے شناخت جو ہے حاصل مصدر ہے. ترجمہ ہوا شعر کا, موم بتی کی طرح علم کے واسطے پگھلنا چاہیے کیونکہ بغیر علم کے خدا کو نہیں پہچان سکتے. یعنی جس طرح موم بتی پگھلتی ہے اور
पूरे अपने आप को खत्म कर देती है और रोशनी करती है। ऐसे इल्म के वास्ते आदमी अपने आप को पिघलाए, मेहनत करे उसके पीछे, क्यों कि इल्म के बगैर आदमी खुदा को नहीं पहचान सकता। किसी शायर ने इस शेर का उर्दू शेर में भी तर्जमा किया है, पिघलना इल्म की खातिर मिसाल शम्मा जेबा है, बगैर इसके नहीं पहचान सकते हम खुदा क्या है। खिरदमंद बाशत तलबगार इल्म, खिरद यानी अकल और खिरदमंद अकलमंद, ये मंद हरफ नस्बत है, जिसका अकलमंद अकल वाला, दौलतमंद दौलत वाला, ऐसे खिरदमंद अकल वाला अकलमंद। बाशद ये बूदन मजदर का मुजारे का सेगा है, वाहिद गाइब का। तलबगार इल्म, इल्म का तलबगार। के गर्मस्त पेवस्ता बाजार इल्म, किसी चीज का बाजार गर्म होना यानी उस चीज का चर्चा ज्यादा होना, उस चीज का चलन ज्यादा होना, ये इससे पहले भी आ चुका, वराए कर्म दर जहां कार नेस्त वजी गर्म तर हेच बाजार नेस्त। तो किसी चीज की गर्म बाजारी यानी उसका ज्यादा चलन है। पेवस्ता के मने हमेशा, शेर का तर्जमा हुआ, अकलमंद इल्म का तलबगार होता है क्योंकि इल्म का बाजार हमेशा बारौनक होता है। यानी जो समझदार आदमी होता है वो अपने आप को इल्म के पीछे लगाता है और इल्म में मेहनत करता है, क्यों कि इल्म ही की वजह से आदमी की कदर और इज्जत होती है और आदमी कुछ काम का बनता है। कसेरा के शुद्धर अजल बख्तियार, तलब कर दे इल्म कर दे अख्तियार। शुद्ध शुदन होना मजदर से, माजी मतलब कसेगा वाहिद गाइब है। अजल, अजल कहते हैं दुनिया की इब्तिदा का वो हिस्सा जिसकी कोई हद नहीं और उसकी जिद है अबद, यानी दुनिया के खत्म होने के बाद वाला वो सिरा जिसकी इंतहा की कोई हद नहीं। तो अजल से अबद यानी हमेशा हमेश। बख्तियार, बख्त के माने नसीबा, तकदीर। बख्तियार यानी नसीबे वाला, तकदीर वाला, ये लफ्ज भी पहले आ चुका। तलब करदन इल्म कर दे इख्तियार, कर करदन करना से माजी मुतलक का सेगा वाहिद गाइब है। तो अगरचे यहां माजी के सेगे आए हैं लेकिन हम हाल का भी तर्जमा इसका कर सकते हैं। जो आदमी अजल में खुश नसीब होता है यानी हमेशा से खुश नसीब होता है वो इल्म की तलब इख्तियार करता है। माजी का तर्जमा करना हो तो जो आदमी अजल से ही खुश नसीब हो गया उसने इल्म की तलब इख्तियार किया, लेकिन ये तर्जमा नहीं करेंगे बल्कि हाल का तर्जमा करेंगे। जो आदमी हमेशा से खुश नसीब होता है वो इल्म की तलब इख्तियार करता है, यानी खुश नसीब इंसान ही इल्म के पीछे लगता है और इल्म तलब, इल्म की तलब इख्तियार करता है और अपने वक्त को इल्म के पीछे लगाता है। वसल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मदिन व आलिही व असहाबी अजमईन।